अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज हम CS 504 के लेक्चर नंबर 3 में पढ़ेंगे रिक्वायरमेंट्स इंजीनियरिंग, यानी कि इंजीनियरिंग की रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं। जैसे कि हमने पिछले लेक्चर नंबर 2 में पढ़े थे कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की यानी कि कुछ फेजेस पढ़े थे, जो कि पहले 2 फेजेस थे विजन एंड डेफिनेशन। विजन एंड डेफिनेशन, विजन और डेफिनेशंस को मिला के हम जो आगे दो हमारे पास जो बनती है, यानी उन दोनों फेजेस को मिलाने से हमारे पास जो बनती है वो है रिक्वायरमेंट्स इंजीनियरिंग। यानी कि इसमें क्या होगा कि विजन का मतलब होता है कि क्या, यानी कि मकसद क्या है, और दूसरा क्या है कि डेफिनेशन है कि कैसे करना है। उसके बाद है कि जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं, आपको पता है कोई भी प्रोजेक्ट है या कोई भी आपने सॉफ्टवेयर डेवलप करना है तो उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी। कोई भी काम करेंगे उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी जो पहले से, यानी कि यूज़र डिफ़ाइन करेगा कि ये रिक्वायरमेंट्स हैं। आपका जो प्रोजेक्ट है या जो भी आपका सॉफ्टवेयर हो सिस्टम होगा वो इन यानी कि प्रॉब्लम को सॉल्व करे। तो ये जो प्रॉब्लम्स होंगी, यानी कौन सी प्रॉब्लम है, कैसे इसको एनालाइज करना है, ये सारी कुछ इसमें आएंगी हमारे पास रिक्वायरमेंट में। सबसे पहले हमारे पास डेफिनेशंस है। जॉन्स जो है वो डिफाइन करते हैं कि सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट्स एज अ स्टेटमेंट ऑफ द नीड्स बाय द यूजर टू ट्रिगर द डेवलपमेंट ऑफ अ प्रोग्राम और द सिस्टम। यानी कि रिक्वायरमेंट्स ये भी हो सकती हैं कि क्या क्या चीज़ें उनको ज़रूरत पड़ेंगी। आगे हम फर्दर पढ़ेंगे रिक्वायरमेंट्स 2 टाइप्स की होती हैं, फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स और नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स। लेकिन अब यहाँ पे हमारे पास क्या होगा कि जो नीड बाय द यूज़र, जो कि यूज़र को नीड्स होंगी टू ट्रिगर द डेवलपमेंट, और कोई प्रोग्राम या सिस्टम डेवलप करने के लिए जो यानी कि यूज़र को ज़रूरत होंगी चीज़ें, वो वाले इसकी रिक्वायरमेंट्स होंगी। उसके बाद हमारे पास क्या होता है कि अलान डेविस जो है वो डिफ़ाइन करते हैं कि सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट्स आर यूज़र नीड और नेसेसरी फीचर्स ऑफ द फंक्शन एंड एट्रीब्यूट्स ऑफ द सिस्टम दैट कैन बी द सेंस्ड फ्रॉम द पोजीशन एक्सटर्नल टू द सिस्टम। यानी कि ये वो वाली सारी नेसेसरी फीचर्स, यानी कि वो वाले फंक्शंस जो ज़रूरी हैं। सबके कुछ वर्डिंग चेंज है लेकिन मीनिंग सबका एक है कि जो चीज़ें कोई प्रोजेक्ट बनाने में या उसकी जो, यानी जैसे फॉर एग्जांपल हमें कोई घर तैयार करना है कोई हो, तो उसमें हम रिक्वायरमेंट डालते हैं कि हमें इतने बेडरूम्स का घर चाहिए, और ये वाले हमारी जो यानी कंडीशंस होती हैं यही हमारी एक लिहाज से रिक्वायरमेंट्स होंगी। और उनको बनाने के लिए जो चीज़ें उनको ज़रूरत होंगी, जैसे कि ईंटें चाहिए होंगी, सीमेंट वगैरह, ये भी एक रिक्वायरमेंट्स है। लेकिन जो यूज़र की तरफ से रिक्वायरमेंट्स होंगी ना कि यानी कि हमें कैसी चीज़ चाहिए, तो वो भी उन दोनों को शामिल किया जाएगा। आगे हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे एक और IEEE वालों ने जब डेफिनेशन दी, अ कंडीशन और द कैपेबिलिटीज़ नीडेड बाय द यूज़र टू सॉल्व अ प्रॉब्लम एंड द अचीव्स एंड ऑब्जेक्ट्स conditions or the capabilities needed by the user to solve a problem और अचीव एन ऑब्जेक्ट। यानी कि ये ऐसी कंडीशंस होती हैं या हमारे पास क्या होती हैं, कैपेबिलिटीज़ नीडेड होती हैं। यानी जैसे कि हमें पता है कि एक घर के लिए कंडीशंस हैं कि इतने बेडरूम होने चाहिए, इतने वॉशरूम किचन्स वगैरह, ये ऐसे होना चाहिए, गैलरी होनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। तो ये हमारी कंडीशन है, और उसके लिए चीज़ें कौन कौन सी चाहिएंगी, वो कैपेबल नीडेड होंगी, यानी कि ज़रूरियात होंगी। तो वो वाली हम उन सारी चीज़ों को हम क्या कहेंगे, सारी चीज़ों को हम क्या कहेंगे, कहेंगे कि वो हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं। आगे हमारे पास कैपेबल मीट प्रोसेस्ड सिस्टम एंड द कंपोनेंट्स सेटिस्फाई द कंटेंट्स, ये सारी रिक्वायरमेंट्स आ गई हैं कि कौन कौन सी रिक्वायरमेंट्स होंगी। आगे उसके बाद एक डेफिनेशन यहाँ से अच्छे से तैयार कर लें, ये वाली डेफिनेशन सबसे बेस्ट है। उसके बाद हमारे पास क्या है कि द इम्पोर्टेंट ऑफ द रिक्वायरमेंट्स, इंपॉर्टेंट क्या है रिक्वायरमेंट्स की, यानी कि रिक्वायरमेंट्स हमें क्यों चाहिए होते हैं। एज यू नो कि रिक्वायरमेंट्स हमें पता होंगी, कोई भी सिस्टम होगा हम डेवलप करने लगे हैं तो उसकी रिक्वायरमेंट्स हमें पहले मस्टली पढ़नी चाहिए कि हमने इस सिस्टम में बनाना क्या चीज़ है। तो इसके दरमियान हमारे पास जो है फ्रीड ब्रॉक्स जो हैं उनके वर्ड में ये यानी कि बुक्स के क्लासिकल बुक है उसमें ये वर्ड्स हैं कि इसके जो मीनिंग है वो ये हमारे पास बनता है कि
ہم جو ایسا ڈیولپ کریں، ایسا سسٹم ڈیولپ کریں، اور اس کے بارے میں یہ بھی سوچنا ہے کہ اس کے ساتھ جو یعنی پیپلز ہیں، مشینز ہیں یا ادر سسٹمز ہیں، وہ کیسے انٹرفیس یعنی کہ ان کے درمیان کیسے کنیکشن ہوگا. اور اس کے بعد ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ریکوائرمنٹس کے مطابق ہونا چاہیے. جتنا لیٹ ہمیں یعنی کہ اس کی کچھ ریکوائرمنٹس اگر رہ گئیں تو ہمیں جتنا بعد میں پتہ چلے گا اتنی ہی ہمارے پاس کیا ہوگی آگے اس کی کاسٹ جو ہوگی وہ زیادہ ہو جائے گی. آگے ہمارے پاس یہاں پہ انہوں نے وہ ایگزامپل دی ہے کہ ایک ہم کیا ہوتا ہے ہاؤس تیار کرتے ہیں، اور وہ ہاؤس جو ہوتا ہے بالکل تیار ہونے والا ہوتا ہے. تو اس میں اگر ہم نے کیا ہوگا کہ اگر اس کی ریکوائرمنٹس ہم نے صحیح سے نہیں پڑھی، انہوں نے ریکوائرمنٹس تھی کہ ہم نے 4 بیڈ روم کا گھر بنانا ہے، ہاؤس بنانا ہے. تو لیکن جب تیار ہونے والا تھا تو ان جو یوزر تھا یا جو اس کا مالک تھا اس نے دیکھا کہ نہیں یہ تو آپ نے غلط بنایا ہے، یہ تو 3 بیڈ روم کا گھر ہے، تو ہمیں تو 4 بیڈ روم چاہیے. تو جب یعنی کہ اس کو دوبارہ سے ری بلڈ کیا جائے گا تو اس پہ بہت زیادہ خرچہ ہو جائے گا. اسی طرح اب ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ یہ والا پڑا اپروچ ٹو ریلیونٹ کاسٹ ٹو دا ڈیٹیکٹنگ اینڈ دا کریکٹ ایٹ فالٹ. اگر اس میں کوئی فالٹ آ جائے یعنی ریکوائرمنٹس پوری نہیں ہو رہی ہوتی ہیں تو کس یعنی کہ لیول پہ زیادہ خرچہ ہوتا ہے. ریکوائرمنٹس جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس فیس پہ کوئی خرچہ نہیں ہوتا، لیکن اسپیسیفکیشن انالیسس جب ہو رہی ہوتی ہے یعنی کہ اس کے بارے میں ڈاکومنٹ وغیرہ تیار کیے جا رہے ہوتے ہیں تو اس لیول پہ کچھ خرچ ہوتا ہے، تھوڑا سا کم ہوتا ہے لیکن ہوتا ہے. صحیح ڈیزائننگ فیس پہ بھی ہوتا ہے لیکن پچھلے والے کی نسبت زیادہ ہوتا ہے. اس کے بعد امپلیمنٹیشن جب ہو جاتی ہے تو تب بھی ہمارے پاس خرچہ زیادہ ہو جاتا ہے. انٹیگریشن پہ زیادہ ہو جاتا ہے جب اس کو مارجنگ، اور مینٹیننس پہ اس کی بہت زیادہ خرچہ ہو جاتا ہے. جیسے جیسے ہم یعنی کہ اگلے لیول پہ جائیں گے تو اس کی جو ریکوائرمنٹس کی ہے وہ اگر کم ہیں یعنی کہ ریکوائرمنٹس فلفل نہیں کر رہا تو جیسے پتہ ہمیں چلتا ہے تو اس کی کاسٹ زیادہ لگے گی. آگے رول آف دا ریکوائرمنٹس. ریکوائرمنٹس کا رول کیا ہے کہ ہمیں کیوں چاہیے ہوتی ہیں. The software requirements development plays the central role in the entire system development processing. جیسے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ ریکوائرمنٹس جو ہوتی ہیں کہ وہ ایک مرکزی حیثیت رکھتے ہیں. کوئی بھی سسٹم ہے اس میں یعنی کہ مرکزی حیثیت، جیسے کہ یہ ہمارے پاس سافٹ ویئر ریکوائرمنٹس ہیں. سافٹ ویئر ریکوائرمنٹس ہیں اور اس میں اب ہر جو بندہ ہے وہ ریکوائرمنٹس کو دیکھ کر کام کرے گا کہ ہم نے کیسا کام. فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک پروگرام ہے، آپ نے سمپل ایک پروگرام بنانا ہے تو آپ پہلے اس کی انسٹرکشن کو پڑھیں گے کہ ہمیں کیا کہا جا رہا ہے کہ ہم نے کیسا پروگرام بنانا ہے. تو اسی طرح جو پروگرام میں ہمیں انسٹرکشن دی جاتی ہیں اس کو ہم نے فل کرنا ہوتا ہے، تو وہی ہمارے پاس ایک لحاظ سے ریکوائرمنٹس ہو گئیں. ہوپس ہو کہ آپ کو اس کا کنسیپٹ صحیح سے سمجھ آ گیا ہوگا کہ ریکوائرمنٹس کیا ہوتی ہیں. وہ کنڈیشنز ہوتی ہیں یا وہ یعنی پرابلمز ہوتی ہیں جن کو ہم نے سولو کرنا ہوتا ہے. تو اس میں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ سافٹ ویئر جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں وہ بیسک ہوتی ہیں. جیسے کہ پروجیکٹ پلاننگ میں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ وہ تب بھی کیا کرتے ہیں اگر پروجیکٹ کو پلاننگ کرنے لگے ہیں یعنی کہ اس کے بارے میں سوچنے لگے ہیں کہ اب ہمیں اس میں کیا کیا چیزیں چاہیے ہوں گی، کیسے کام کرنا ہے، کتنے یوزر چاہیے ہوں گے، پلاننگ بنانے لگے ہیں اس کے لیے، تو تب بھی ریکوائرمنٹس کو دیکھنا ہوگا. پروجیکٹ ٹریکنگ جو ہوگی تب ٹریکنگ کرنے لگے ہیں تو تب بھی ان کو چاہیے ہوگا. اور کنٹرول جب کنٹرول جب چینج کنٹرول کرنا ہوگا تو تب بھی ہمیں سافٹ ویئر ریکوائرمنٹ چاہیے ہوں گی. اسی طرح ہمارے پاس آگے کنسٹرکٹ جب پروسیس کرنے لگتے ہیں یعنی کہ بنانے لگتے ہیں پروجیکٹ کو تو تب بھی ہمیں ریکوائرمنٹس ضرورت پڑتی ہیں. ہم کیا ہوتا ہے اسٹڈی کرتے ہیں ریکوائرمنٹس کو. اس کے ساتھ پھر یوزر ڈاکومنٹیشن جب ہوتی ہے یعنی کہ اس کا ہم پروجیکٹ کا ڈاکومنٹیشن جیسے ہم کرتے ہیں تو اسی طرح جب ہم ڈاکومنٹ کرنے لگتے ہیں اس کی یعنی کہ ڈاکومنٹس بنانے لگتے ہیں تو تب بھی ہمیں یوزر ریکوائرمنٹس ریڈ کرنی پڑتی ہیں. اس کے بعد جب ہمیں سسٹم ٹیسٹنگ کرنی پڑتی ہے تو تب بھی ہمیں سافٹ ویئر ریکوائرمنٹس پڑھنی پڑتی ہیں. جب ہم یعنی کہ ہم ٹیسٹ کرتے ہیں تو وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا آیا کہ یہ سسٹم ان ریکوائرمنٹس کو پورا کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. تو آج کا لیکچر ہمارا یہیں تک تھا. ہوپس ہو کہ آپ کو اس لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی اور کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں.